आज वो उस चीज पर आ गए हैं जो पाकिस्तान काफी अरसे से कह रहा था। पाकिस्तान क्या कह रहा था? पाकिस्तान ये कह रहा था कि अफगानिस्तान का कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है। अगर अफगानिस्तान में आप देर पा अमन देखना चाहते हैं, इस्तेहकाम चाहते हैं, तो फिर आपको एक पॉलिटिकल सेटलमेंट करना होगा और अफगानों के अंदर एक रिकन्सिलिएशन का प्रोसेस, एक मसालियत की कोशिश करनी होगी। उनको मिल बैठना होगा और मिल बैठकर गुफ्त शुनीद से, मज़ाकरात से अपने डिफरेंसेस जो हैं उनको ख़त्म करना होगा। तालिबान को हथियार रखने होंगे और अमन का रास्ता अख्तियार करना होगा। और जो NUG गवर्नमेंट है, उन्हें अफगान तालिबान को अफगान तस्वुर करते हुए जो ये हैं उनके साथ बैठना होगा और जो दूरियां हैं उन्हें मिटानी होंगी। अब ये पहले पाकिस्तान कहता था, इमरान खान कहते थे और इस पर लोग इससे ज्यादा पजीराई नहीं देते थे। इमरान खान को तालिबान खान कहा जाता था जी, और किस्म किस्म की उस पर तनकीद भी की जाती थी। लेकिन आज जितनी फोर्सेस हैं वो तकरीबन इस लाइन पर मुत्तफिक हो गई हैं। आज अमेरिका भी कह रहा है और सदर ट्रंप ने भी कहा है कि हम भी समझते हैं कि एक निगोशिएटेड पॉलिटिकल सेटलमेंट ही बेहतर रास्ता है। उसके लिए उन्होंने एक स्पेशल अपना फोकल पर्सन भी नामजद किया है, एम्बेसडर ज़ल्मे खलीलजाद। वो पाकिस्तान 3 मरतबा आ भी चुके हैं, अभी हाल ही में भी तशरीफ लाए थे और मेरी उनसे गुफ्तगू भी हुई और अच्छी गुफ्तगू हुई। उन्होंने उसको तस्लीम किया। पाकिस्तान तो कह रहा था, पाकिस्तान के मौक़िफ़ को तस्लीम किया गया। अमेरिका ने अपने मौक़िफ़ पर नज़रसानी की और अफगानिस्तान की हुकूमत जो पहले तालिबान के साथ बैठने के लिए तैयार न थी, आज उन्होंने भी अपने फैसलों पर नज़रसानी की है। पिछले दिनों में दोहा में उनकी नशिस्तें हुई हैं, मॉस्को में एक मॉस्को फॉर्मेट हुआ है, वहां मिल बैठकर उन्होंने एक दूसरे को सुना है। तो उम्मीद है और पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि वो साहिबान मिल बैठे, हम फैसिलिटेट करें और वो बैठे। फैसला तो उन्हें करना है ना, जिनमें इस वक्त इख्तलाफ है। हम तो एक माविन का किरदार अदा कर सकते हैं और पाकिस्तान एक किरदार अदा कर रहा है। पाकिस्तान किरदार इसलिए अदा कर रहा है कि पाकिस्तान समझता है कि जब तक अफगानिस्तान में अमन इस्तेहकाम नहीं होगा, हम भी मुतासिर होंगे। अगर हम चाहते हैं ये जो तुर्कमेनिस्तान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान की जो गैस पाइपलाइन है, अगर इसने हकीकी इसको हमने शक्ल देनी है तो अफगानिस्तान अमन होगा तो होगा। अगर कासा 1000 के जरिए हमने बिजली हासिल करनी है तो अफगानिस्तान में अमन होगा तो वो हो सकेगा। अगर हमने सेंट्रल एशिया के साथ तिजारत बढ़ानी है, जिसके कि बहुत रोशन इम्कानात हैं, अगर अफगानिस्तान में अमन होगा तो वो ये मुमकिन हो सकेगा। तो पाकिस्तान भी समझता है अगर अफगानिस्तान में रिकंस्ट्रक्शन होनी है, वहां डेवलपमेंट होनी है, वहां अमन होगा तो ऐसा हो सकता है। तो पाकिस्तान ने अपना किरदार अदा किया है। जो बॉर्डर का हमारा हिस्सा था, ट्राइबल बेल्ट, आपने देखा कि हमने मुख्तलिफ ऑपरेशंस के जरिए हमारी अफवाज ने उनको क्लियर किया है, उनको बेहतर किया है। हमने उन इलाकों को अमेलगमेट किया है और KP के अंदर उनका मर्जर का फैसला किया है। ठीक, हमने सुप्रीम कोर्ट की रिट जो पहले वहां लागू नहीं थी उसको वहां नाफिज किया है। वो जो FCR का अंग्रेज का काला कानून था, जिस पर पूरे जो कबायली इलाके के लोग थे वो उस पर एक एहतजाज कर रहे थे, हमने उसको खत्म करने का फैसला किया है। वहां जहां पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं थी, हमने वहां उनको पॉलिटिकल एक्टिविटी की इजाजत दी है। हम वहां लोकल गवर्नमेंट इंतखाबात की तैयारी कर रहे हैं। हम वहां पॉलिटिकल स्ट्रक्चर्स, जो पुराना निजाम था वो धर्म भरम हो गया था, हम उन पॉलिटिकल स्ट्रक्चर्स को दोबारा बनाने और इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं। हम वहां स्पोर्टिंग एक्टिविटीज बढ़ा रहे हैं, हम वहां खेल के मैदान देने की कोशिश कर रहे हैं, हम वहां डेवलपमेंट को फरोग देने की कोशिश कर रहे हैं। हमने फैसला किया है कि हम बजट में उनको उनकी जरूरियात के मुताबिक, क्योंकि वो मुतासरा इलाके हैं, हम उनकी आबादी से बढ़कर उनको सबवेंशन दें ताकि वो बैकवर्डनेस उनकी खत्म हो, ताकि वहां अमन हो, इस्तेहकाम हो और बेहतरी हो। तो ये सारे, और आपने देखा उसका एतराफ हुआ है। सदर ट्रंप ने फिर वजीर आजम को खत लिखा है
اور اس خط میں انہوں نے پاکستان کے رول کو تسلیم کیا ہے اور پاکستان سے مدد بھی طلب کی ہے اور پاکستان مدد دینے کے لیے تیار ہے اپنی بہتری کے لیے، اور ہمارا مفاد بھی یہ ہے کہ وہاں امن ہو، استحکام ہو. تو انشاءاللہ امید ہے کہ اگر ہم اس پہ ہمیں پیش رفت ہوتی ہے، بہتری ہوتی ہے، تو امریکہ کے ساتھ ہم اپنے تعلقات کو ری سیٹ کر پائیں گے، اور ری سیٹ کرنے کی ہماری خواہش اور کوشش ہے. شاہ صاحب یہ فرمائیں کہ 70 سالوں سے مسئلہ کشمیر سرموری کا شکار ہے. آپ نے بین الاقوامی فورم پر آواز بلند کی، لیکن یونائٹڈ نیشن کا جو رول ہے وہ جانبدارانہ ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے دور حکومت میں اس پر کوئی پیش رفت ہوگی اور یونائٹڈ نیشن اپنا مؤثر رول ادا کر سکے گا؟ میں عرض کرتا ہوں، میں اسی کا جواب دیتا ہوں. اسی کے جواب جی اس کو تو کر لوں جواب، اس کا جواب دیتے ہیں. دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے، کشمیر کا مسئلہ نیا نہیں ہے، پاکستان کا موقف نیا نہیں ہے، ہمارا ایک تاریخی موقف ہے، آپ جانتے ہیں. اور ہم نے ہر فورم پر کشمیریوں کی حق خود ارادیت کا جو ان کا موقف ہے، رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن، ہم نے اس کی آواز بھی اٹھائی ہے. اور اس دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا اقوام متحدہ کے اجلاس میں، آپ میری تقریر کا مطالعہ کریں، پورے شد و مت سے اس کو اٹھایا گیا. اور مقبوضہ کشمیر میں جو خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، جو وہاں انسانی حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے، اس کا پورا تذکرہ کیا. لیکن ایک دو ڈیولپمنٹس نئی ہوئی ہیں، اور یہ میں چاہتا ہوں کہ اس سے ایک نئی اوپننگ مجھے دکھائی دے رہی ہے. کیا؟ اقوام متحدہ کی جو ہیومن رائٹس کمشنر ہیں، انہوں نے اپنی رپورٹ شائع کر دی ہے جون میں، اور جون 2018 میں وہ رپورٹ آ چکی ہے. اور اس رپورٹ کا جو لب لباب ہے وہ وہی ہے جو پاکستان عرصہ دراز سے کہہ رہا تھا، اور دنیا کہتی تھی، ہندوستان کہتا تھا یہ پروپیگنڈا ہے. دنیا تو نہیں، ہندوستان کہتا تھا یہ پروپیگنڈا ہے. لیکن آج جب اقوام متحدہ جو ہم چیزیں کہتے تھے، ان کی رپورٹ ان چیزوں کی تصدیق کر رہی ہے، تو ہمارے موقف کو تقویت ملی. نمبر 1. نمبر 2، برطانیہ میں ہاؤس آف کامنز نے مختلف پارٹیز ہیں وہاں، ان کا ایک آل پارٹیز پارلیمنٹری گروپ تشکیل دیا. اس آل پارٹیز پارلیمنٹری گروپ نے اپنی رپورٹ شائع کر دی ہے، اور 30 اکتوبر کو وہ بھی اب پبلک ہو گئی ہے. اس رپورٹ نے بھی وہی کچھ کہہ دیا ہے جو ہم کہہ رہے ہیں، جو اقوام متحدہ نے کہا وہی نشاندہی اس میں ہی ہو گئی. تو یعنی کہ کشمیر کا مسئلہ جو بڑے عرصے سے بیک برنر پہ تھا، دبا ہوا تھا، وہ پھر دنیا کی نظر میں اجاگر ہوتا جا رہا ہے. اور اس کی سب سے بڑی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے کشمیری جو قربانی دے رہے ہیں، جو پرامن ان کی جو پولیٹیکل موومنٹ ہے، جو ان کا احتجاج ہے، اور جو وہاں ہندوستان کی افواج جو کردار ادا کر رہی ہیں، اس سے وہ عوام ان کی اس پالیسی سے بددل ہو چکی ہیں. نہ صرف عوام بلکہ ہندوستان کے اندر بہت سے دانشور اور بہت سی پولیٹیکل فورسز بھی کہہ رہی ہیں کہ ہندوستان کی کشمیر کی پالیسی ناکام ہو چکی ہے، اور اس کو اثر نو دیکھنے کی ضرورت ہے، اس کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے. اسی کو بنیاد بناتے ہوئے میں نے جو فارن ریلیشنز کمیٹی ہے، جس میں جتنی پارلیمان کی جتنی پارٹیز ہیں ان کی نمائندگی ہوتی ہے سینٹ کی، میں نے وہاں تجویز پیش کی کہ ہر سال ہم 5 فروری کو کشمیر ڈے مناتے ہیں. اس سال ہم مل کر سب، کیونکہ اس کشمیر کے مسئلے پر پوری قوم متفق ہے، اس میں کوئی سیاسی اختلافات نہیں ہیں، کوئی دھڑے بندی کا ہم شکار نہیں ہیں، ہم سب مل کر لندن میں ان دونوں رپورٹس کو، اقوام متحدہ کی رپورٹ اور ہاؤس آف کامنز کی جو آل پارٹی پارلیمنٹری گروپ کی رپورٹ ہے، ان کی بنیاد پر انسانی حقوق کی جو پامالی ہو رہی ہے اور انسانیت کے خلاف جو وہاں اقدامات ہو رہے ہیں، اس کو اجاگر کرنے کے لیے ہم لندن میں ایک اجتماع کریں اور اس کو اجاگر کریں. مجھے امید ہے کہ اگر دیگر پارٹیز اور پارلیمنٹ اس میری تجویز کو اون کرتی ہے تو انشاءاللہ برسلز میں بھی جنوری میں اس پہ بات کی جائے گی، اور فروری میں ہم لندن میں اس کی بات کر سکتے ہیں، اور کشمیر کے مسئلے کو وہ جگہ مل سکتی ہے جو کچھ عرصے سے اس کو نہیں مل رہی تھی. یہ بتا دیجیے کہ ہماری اکانومی اس وقت پریشر میں ہے جب سے آپ کی گورنمنٹ آئی ہے، نہ صرف ہمیں پتا ہے پورے ملک میں پتا ہے. نہیں، میں آپ سوال کر لیں، میں اصلاح کر لوں. جی اچھا، اس میں ہم اپنے دوست ممالک کے پاس گئے، ان کے ساتھ ہم نے ٹریڈ کی بات بھی کی اور ایڈ کی بات بھی کی اور قرضے کی بھی بات کی. اب ہماری امریکن امداد بند ہے، ماضی میں ہر گورنمنٹ جو تھی وہ لیتی رہی ہے.
अब डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से खत भी लिखा गया है, हालात कुछ बेहतरी की तरफ आ रहे हैं, खान साहब ने जवाब भी देना है, जिलमे साहब भी पाकिस्तान आए होते, क्या आप समझते हैं कि मुस्तकबिल करीब में कोई अमेरिकन जो इमदाद है उसके दोबारा बहाल होने की चांस है? पहली बात तो मैं आपकी इस्लाह कर दूं कि इकोनॉमी हमारी गवर्नमेंट की वजह से अंडर प्रेशर नहीं है, और आप पढ़े लिखे आदमी हैं और आपको इसका यकीनन इल्म है कि ये 10 साल का बिगाड़ है, तसलसल है, जिसकी वजह से ये नौबत आई है। 3 महीने में बिगाड़ पैदा नहीं होता, ये कई दहाइयों के फैसले हैं जो नहीं हो सके, और जो मिसमैनेजमेंट होती रही है वो बतदरीज जमा होते रहे और इस नौबत को आप पहुंच गए। अब उसकी इस्लाह करने की जरूरत है, और वो हम इस्लाह का जो है वो दामन पकड़े हुए हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि बेहतरी हो। आसान नहीं है, मुश्किलात हैं, लेकिन बेहतरी की कोशिश भी हो रही है। जहां तक दीगर ममालिक का ताल्लुक है, हमारी अच्छी नशिस्तें हुई हैं। सऊदी अरब में अच्छी नशिस्त हुई है, अरब इमारात में अच्छी नशिस्त हुई है, चीन में अच्छी नशिस्त हुई है, मलेशिया में अच्छी नशिस्त हुई है, और हम अब कोशिश कर रहे हैं कि हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करें। इस मुल्क में हम बाहर से सरमाया लाने की कोशिश करें, इस मुल्क में सरमायाकारी हो। जब सरमायाकारी होगी तो उससे इस्तेहकाम होगा, माशी इस्तेहकाम होगा और रोजगार पैदा होगा। अमेरिका के साथ जहां तक जो असिस्टेंस की बहाली का ताल्लुक है, मैं समझता हूं कि उसमें भी अगर अफगानिस्तान के हालात आगे बढ़ते हैं और गुफ्तशुनीद आगे बढ़ती है तो उस पर भी बात के इम्कानात मौजूद हैं। अब डिपेंड करता है कि हमारी ये जो पेशरफ्त है, जिस पे हम सिंसियरली कोशिश कर रहे हैं, लेकिन तन्हा पाकिस्तान कुछ नहीं कर सकता, ये शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी है। दीगर रीजन के ममालिक ने भी अपना किरदार अदा इसमें करना है। तो अगर हमें उनका भी सहारा मिल जाता है, उनका भी तावन मिल जाता है और बात आगे अगर हमें उनका भी सहारा मिल जाता है, उनका भी तावन मिल जाता है और बात आगे बढ़ती है, तो इस पर भी बात के इम्कानात मौजूद हैं। से बराह रास्त ये मनाज़र आप देख रहे हैं, जहां पर वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं।